यार आप लोग मुझे एक बात बताएं। जैसे हम लोग हमारे इर्द गिर्द कहा जाता है कि ऐसी पुरस्रार मखलूक़ात जो हैं वो मौजूद हैं, जिन्नात की शक्ल में या मुख्तलिफ़ अशकाल में मौजूद हैं। तो क्या आप लोग कभी ये नहीं सोचा? मैं तो अक्सर सोचता हूँ कि जैसे हमारे इर्द गिर्द हैं, ऐसे कोई ना कोई समंदरी या दरियाई हयात जो हैं, उनके तरह की भी कोई मखलूक़ात जो हैं वो होंगी, जो पुरस्रार होंगी, या जिनको हम कह सकते हैं कि गैर मरई मखलूक़ात में से शामिल हों। तो मैं ये सोचता था अक्सर, लेकिन आज जो मैंने वाक़या सुना, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने सुनाया, तो मैं तो हैरान रह गया कि वाकई मेरी ये बात जो है वो सही साबित हुई है कि हमारी तरह समंदरी जो मखलूक़ात हैं उनमें भी ऐसी गैर मरई मखलूक़ात जो हैं पाई जाती हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वाक़या सुनने से पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, ताकि मज़ीद इस तरह के अच्छे अच्छे वाक़या आप तक बर वक्त पहुँच सके। वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दें। अब वो सब्सक्राइबर बताते हैं, कहते हैं कि ना उनको मछलियाँ पकड़ने का बहुत शौक़ था, और वो एक दिन दरियाए सिंध वाली साइड पे दरियाए सिंध पे गए और अपने कुछ दोस्तों के साथ, और वहाँ उन्होंने मछलियाँ पकड़ने के लिए अपना जो वो मुख्तलिफ़ औज़ार वगैरह यूज़ होते हैं वो सारे लगा के वो बैठ गए मछलियाँ पकड़ने के लिए। कहते जो जाल वगैरह लगाते हैं वो तो रात को जाना पड़ता है उसके लिए, जाल के लिए, ताकि रात सारी वो लगा रहता है और सुबह जो है वो उतारते हैं। या मतलब रात के 2-3 औकात ऐसे होते हैं जो मखसूस उन्होंने रखे होते हैं कि 2-3 घंटे बाद वो जाल निकाल लेते हैं और जितनी मछलियाँ उधर आई हों और वो उसको पकड़ लेते हैं। अब कहता है कि हुआ कुछ यूँ कि ना हमने वो जाल लगाया हुआ था, रात को हम तकरीबन 10 या 11 बजे निकले थे और कोई 7-8 बंदे थे हम लोग। तो कहते कि ना हमने जाल लगाया और कश्ती में बैठ गए इंतज़ार में कि जैसे ही टाइम ख़त्म हो और हम जो है वो अपना जाल वो खींचे और उसको जो है वो मछलियों को इकट्ठा कर घर जाएँ। तो ना ऐसे ही कहते हैं कि हमने जाल लगा के हम बैठ गए इंतज़ार में। और एक ना कुंडी होती है, जैसे जाल होता है ना, एक कुंडी भी होती है जिसके ज़रिए एक अकेला बंदा जो है वो मछली पकड़ सकता है। तो कहता है जो जब हम फ्री बैठे होते थे तो हम वो कुंडियाँ फेंक लेते थे, ताकि उसमें भी कोई ना कोई मछली जो है फंसी जाती होती थी। अब कहता है कि है ना हमने कुंडियाँ लगाई हुई थी और एक ना आदमी था, उसको ना कहता है कि है ना ऐसा लगा कि कोई ना उसकी कोई खींच रहा है उसकी कुंडी को ना। ऐसे ही होता है जब मछलियाँ पकड़ने जाएँ, जो लोग इस बारे में जानते हैं ना, तो वो मछली जब फंस जाती है ना तो वो खींचती है ना अपनी तरफ, तो वो एक जो क्या कहते हैं उसको, खिंचाव महसूस होता है उस रस्सी या उस डोर के साथ जो कि जिसके ज़रिए मछली पकड़ी जाती है। तो कहता है उसे ना ऐसे लगा कि ना वो कोई खींच रहा है उसे। तो ये इशारा होता है कि मछली अब फंस चुकी है, अब हमने उसको डोर को बाहर खींच रहे हैं, उस कुंडी को बाहर खींच रहे हैं। तो ना कहता है कि ना वो ना खींची, उसने जब खिंचाव महसूस किया तो उसने जल्दी जल्दी उसको खींचना शुरू कर दिया उस रस्सी को। तो कहता है ना वो खींची इतना ज़ोर मतलब लगने लग गया उसका कि वो ज़ोर इतना बढ़ गया कि हम सारे लोग मिल के जो है उसे खींचने में लगे, और वो ना इतना ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ थी जो फंस गई चुकी थी। तो है ना हमने बड़ा ज़ोर लगाने के बाद उसे सरफेस पे लेके आए, लेकिन कोई भी चीज़ उसके साथ नहीं थी अटैच। मतलब वो इतना ज़ोर भी लिया उस चीज़ ने, और जब उन्होंने कुंडी बाहर निकाली तो वो कुंडी बिल्कुल खाली थी। कहते हमें एक बार तो ऐसा ही लगा कि कोई चीज़ है ना उस कुंडी को पकड़े हुए थी बड़ी ज़ोर के साथ, अपनी फुल जान के साथ, ताकत के साथ, और वो अपनी तरफ खींच रही थी और हम उसको उसकी अपोजिट डायरेक्शन में उसे खींच रहे थे, जिस वजह से हमारा इतना ज़ोर लग रहा था। अब बड़ा ही गैर मामूली था कि इतना ज़ोर भी लिया है उस चीज़ ने। और अगर कहें ना कि मछली थी और मछली वहाँ से छूट गई हो, तो ऐसा नहीं होता। मछली उस कांटे को काट लेती है, उस डोर को काट लेती है अगर उसने भागना हो, और वो इस तरह छूट जाती है। तो मुझे तो इस बारे में इतना नहीं पता, वही बताते हैं कि कोई ऐसा हमें आसार नज़र नहीं आया, क्योंकि वो एक्सपर्ट थे। तो वो बताते हैं कि कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई कि हम कहें कि वो मछली ही थी, या कोई कछुआ वगैरह या कोई सांप वगैरह था जिसने जो है वो डोर को काट दी। तो वो कहते हैं कि ना हम यही सोच रहे थे कि यार पता नहीं ऐसी कौन सी मखलूक थी, क्या था, बड़ा ही सारे हैरानी में ना पड़ गए। तो इसी असना में कहते हैं कि वो टाइम जो है वो ख़त्म हो गया, और हमारा जो टाइम था कि मतलब 2-3 घंटे वो जाल फेंकी रखते थे और उसके बाद उसे खींचते थे। कहते हैं हम लोगों ने ना वो जाल खींचना शुरू किया। अब कहते हैं जैसे ही हमने जाल खींचा ना, तो कुछ एक्स्ट्रा ही वज़नी था वो भी, है ना जाल, मछलियाँ भी फंसी थी उसके अंदर, लेकिन वो कुछ एक्स्ट्रा ही वज़नी था।
تو نا کہتے ہیں ہم نے اسے کھینچا بڑی مشکل سے اپنی کشتی پہ لے گئے، مچھلیاں وغیرہ اکٹھی کرنے لگے۔ کہتے ہیں جب مچھلیاں کافی زیادہ تھیں تو ہم اس کو سائڈ پہ کرے تھے نا، تو ان کے اندر سے نا ہمیں ایک ایسی مخلوق نظر آئی جو ہم نے کبھی اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی۔ ہم سمندروں میں بھی کہتے ہیں جاتے رہے ہیں مچھلیاں پکڑنے کے لیے، دریاؤں میں بھی بہت جگہ پہ گئے ہیں پکڑنے کے لیے، لیکن اس طرح کی کوئی مخلوق جو ہے وہ ہم نے نہیں دیکھی۔ اور وہ مخلوق تھی کیسی، آپ اس کو دیکھیں ذرا، وہ جیسے بتا رہے تھے، کہتے ہیں کہ تھی وہ اس طرح جیسے آکٹوپس ہوتا ہے نا، آکٹوپس اس کی طرح کی تھی، لیکن بالکل مچھلی جیسے مچھلی ہوتی ہے، مچھلی اور آکٹوپس کا جیسے نا کہتے ہیں کوئی پیئر ہوتا ہے، اور اس کی شکل جو تھی وہ ایسے تھی سانپ کی طرح، اور جیسے وہ زبان باہر نکالتی تھی سانپ کی جیسے زبان ہوتی ہے اسی طرح۔ تو کہتے ہیں کہ وہ 3-4 شکلیں نا مل کے وہ ایک مخلوق جو تھی نا کالے رنگ کی تھی، بالکل کالا اس کا رنگ تھا، اور رات کا ٹائم تھا، ہمیں تو وہ ویسے نظر نہیں آئی۔ تو جیسے ہی ہم نے وہ مچھلیوں کو سائڈ پہ کیا تو اس کے اندر ہمیں وہ نظر آئی، تو اتنا مطلب اندھیرا تھا، اور اس کے اندر بھی وہ کالی سی چیز جو تھی وہ ہمیں واضح طور پہ نظر آئی، اور ہم نے اسے جب پکڑا ہے نا تو وہ ہمارے ہاتھ میں آئی ہی نہیں، اور ہماری دیکھتے دیکھتے وہ ہماری آنکھوں کے سامنے وہ غائب ہو گئی۔ نہ اس نے کشتی سے باہر چھلانگ ماری ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی بندے کے وہ ہاتھ میں آئی ہے۔ کہتے پتہ نہیں وہ کون سی چیز تھی، کون سی چیز نہیں تھی، ہمیں نہیں پتا کہ وہ کوئی باہر کی مخلوق تھی یا کوئی ایسی غیر مرئی مخلوقات میں سے کوئی ایک تھی۔ نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پانی کی کوئی آبی مخلوق ہے، کیونکہ ہم نے دیکھی ہی نہیں آج تک اس طرح کی کوئی مخلوق۔ اور کہتے ہیں کہ جیسے ہی ہم اپنا سامان وغیرہ سمیٹ کے مچھلیاں وغیرہ پکڑنے کے بعد جب ہم باہر آئے، مختلف مچھوارے جو تھے ان سے ملے، ان کو بتایا، تو کسی نے بھی اس بات کی وضاحت نہیں کی کہ وہ چیز کیا تھی، کیونکہ کبھی کسی نے اس طرح کی کوئی چیز دیکھی ہی نہیں تھی۔ تو کہتے ہیں کہ سب سے بڑی چیز جو ہم کو لگتا ہے کہ جس وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوئی غیر مرئی مخلوقات میں سے کوئی چیز ہو سکتی ہے، وہ یہ کہ وہ اچانک سے اس کا غائب ہو جانا، ہمارے دیکھتے دیکھتے ہماری آنکھوں کے سامنے اس کا غائب ہو جانا، یہ اس چیز کی نشاندہی کرتا تھا کہ وہ چیز کوئی عام چیز نہیں ہے، وہ کوئی آبی غیر مرئی مخلوقات میں سے کوئی ایک مخلوق تھی جو ہم نے اس دن دیکھی۔ اگر آپ لوگوں نے بھی کوئی اس طرح کی کوئی چیز دیکھی ہو پانی کے اندر یا اپنے ارد گرد کسی بھی جگہ پہ، تو آپ اپنا واقعہ بھی مجھے شیئر کر سکتے ہیں، اور اسی طرح جیسے میں نے ان صاحب کی یہ ویڈیو ریکارڈ کر کے آپ کو سنائی ہے، آپ کا واقعہ یا آپ کی سٹوری جو ہے اس کو بھی میں اپنی ویڈیو کے اندر ایکسپلین کروں گا، اور آپ کا نام بھی میں مینشن کروں گا اگر آپ لوگ چاہیں گے تو، ورنہ آپ کو ہائڈ رکھ لیا جائے گا، آپ کی نشاندہی کسی کو نہیں ہو سکے گی۔ تو واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ میں ڈسکرپشن کے اندر دیا ہوا ہے، آپ لوگ وہاں سے مجھے واٹس ایپ میسیج، وائس میسیج یا کال کر کے اپنا واقعہ جو ہے وہ لکھوا سکتے ہیں، سنا سکتے ہیں، میں پھر اپنی اگلی ویڈیو کے اندر آپ کا واقعہ جو ہے وہ سناؤں گا۔ تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اسی ریکویسٹ کے ساتھ میں آپ کو آج کی ویڈیو سے الوداع کہتا ہوں۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔